नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ज़ीलत नमाज पार्ट 2 तबलीग व अशात इस्लाम के सिलसिले की आज हमारी 9वीं वीलाग है। नमाज की अहमियत और तकरीम के पेश नज़र आज हम इस बेपनाह अहम मौजू पर दूसरी वीडियो बना रहे हैं और ये अल्लाह तबारक ताला की तईद व तौफ़ीक़ से ही मुमकिन हुआ। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला ने जन्नत अदन को पैदा फरमाया तो इसमें ऐसी चीज़ें पैदा फरमाईं जिनको न आँखों ने देखा, न कानों ने सुना और ना किसी इंसान के दिल में से इसका ख्याल गुज़रा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए जन्नत अदन कलाम कर। तो उसने 3 बार कहा, कद अफला अल मुमिनून मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम। उन मोमिनों ने फलाह पाई जो अपनी नमाज़ों में खुशू करते हैं। मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक दफ़ा जिब्राईल मेरे पास ज़वाल आफ्ताब के वक़्त आए और उन्होंने मेरे साथ नमाज़ पढ़ी। कहा जाता है कि सलात का लफ्ज़ सल्ली से मुश्तक़ है और सल्ली आग है, और हम जब किसी टेढ़ी लकड़ी को सीधा करना चाहते हैं तो इसको आग दिखाते हैं और वो इसकी तपश से सीधी हो जाती है। इसी तरह इंसान में भी नफ्स के सबब कजी है जो बुराई का हुक्म देता है। ज़ात इलाही के अनवार ऐसे हैं कि अगर इन पर से पर्दे हट जाएं तो जो भी चीज़ वहाँ मौजूद होगी इसको जला डालेंगे। इसीलिए जब मोमन सतवत इलाही और अज़मत रब्बानी से सेंक दिया जाता है तो नफ्स की कजी दूर हो जाती है और उसको दौलत मेराज हासिल होती है। इसलिए साहिब नमाज जहन्नम की आग से महफूज रहेगा, मगर सिर्फ़ कसम पूरी करने के लिए पुलसरात से गुज़रेगा। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने नमाज को 2 हिस्सों में बांट दिया है, अपने और अपने बंदे के दरमियान। चुनांचे जब मेरा बंदा कहता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे ने मेरी ताज़ीम की। और जब वो कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे ने मेरी हम्द की। जब वो कहता है कि मालिक यौमिद्दीन तो हक़ ताला फरमाते हैं कि बंदे ने सब काम मेरे सुपुर्द हवाले कर दिए। और जब वो कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तो मबूद बरहक फरमाते हैं कि मेरे और बंदे के दरमियान मामला है। जब वो इहदिन सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन कहता है तो खुदावंद बुज़ुर्ग बरतर फरमाता है, ये सब मेरे बंदे के लिए है, जो कुछ उसने तलब किया वो पूरा होगा। बस नमाज मेरे और उसके दरमियान पैबंद और तल्लक़ है। खुज़ू व खुशू की अहमियत, चूँकि नमाज अल्लाह ताला और बंदे के दरमियान ताल्लुक़ को सवार करती है, इसलिए ज़रूरी है कि बंदा ऐसे में खुज़ू व खुशू का इजहार करे ताकि इसके जज्बा बंदगी पर अल्लाह ताला का दबदबा और सतवत कायम रहे। मनकूल है कि जब किसी चीज़ पर तजल्लियात का ज़हूर होता है तो अल्लाह ताला के हुज़ूर खुशू व खुज़ू करती है, और निजात और दुरुस्तकारी उन्हीं लोगों के लिए है जो अपनी नमाज में खुशू करते हैं। अगर दिल में खुशू का ज़वाल होगा तो फलाह का भी ज़वाल होगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि तुम मेरे ज़िक्र के लिए नमाज कायम करो। बस जब नमाज ज़िक्र खुदाबंदी के लिए है तो इसमें लहव व निस्यान का गुज़र कैसे हो सकता है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, नमाज के करीब ना जाओ जब तक तुम नशे में हो, यहाँ तक कि तुमको मालूम हो जाए कि तुम क्या कह रहे हो। यानी जिसे मालूम ना हो कि वो क्या कह रहा है तो वो ज़िक्र इलाही कैसे कर सकता है। इस तरह जिसकी अकल हाज़िर नहीं और वो और मतवाला एक बराबर हैं।
غریب التفسیر میں اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد فاخلا معلیکا انکا بالواد المقدس طویٰ کہ یہ توضیح بیان کی گئی ہے کہ اے موسیٰ تمہارا قصد اپنی زوجہ اور گوشت فندوں کے ساتھ ہے، یعنی غیر اللہ کا خیال ایک نشہ ہے۔ منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ ابتدائی حال میں نماز پڑھتے دائیں بائیں اوپر نیچے دیکھتے اور آسمان کی طرف نظریں کرتے تھے۔ پھر یہ آیت نازل ہوئی، الذین ہم فی صلاتہم خاشعون، وہ جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع کرتے۔ تو ان حضرات نے اپنے منہ نیچے کر لیے جیسے سجدہ کرتے ہو، تو اس کے بعد پھر کبھی نہیں دیکھا کہ وہ آسمان کی طرف یا ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوتا ہے، پس جب وہ کسی اور کی طرف ملتفت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میری طرف منہ کر، میں تیرے حق میں بہتر ہوں اس شخص سے جس کی طرف تو نے توجہ کی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے کہ حضور نے دیکھا کہ ایک شخص نماز کے دوران اپنی داڑھی سے کھیر رہا ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص میں خشوع و خضوع نہیں، اگر اس میں خشوع ہوتا تو اعضاء و جوارے بھی خشوع کرتے۔ بحوالہ عوارف المعارف حضرت شہاب الدین سہروردی۔ حضور نے تاکید فرمائی کہ تم جس وقت نماز پڑھو تو ایسے پڑھو جیسے رخصت ہونے والا نماز پڑھتا ہے، کیونکہ نمازی اللہ کی جانب روا دواں ہے، یعنی اس وقت دنیا اور اپنی خواہشوں کو چھوڑ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے۔ صلاۃ کے معنی پکارنے کے ہیں۔ صلاۃ کے لفظی معنی پکارنا ہے، اور نمازی جب نماز پڑھتا ہے تو اپنے تمام اعضاء و جوارے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے۔ تمام اعضاء زبان بن جاتے ہیں جن کے ساتھ وہ ظاہر و باطن میں اس کو پکارتا ہے۔ اس کی ظاہری حالت بھی گریہ وزاری اور خضوع میں اور نیاز مند سائلوں کی طرح گڑ گڑا کر مانگنے میں باطن کی شریک ہے۔ بس جب تو رب جلیل کو گڑ گڑا کر پکارے گا تو وہ ضرور سنے گا، کیونکہ اس نے فرمایا ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں ضرور تمہاری دعا قبول کروں گا۔ نماز میں جھولنے اور ٹیڑھا ہونے کی ممانعت۔ ام رومان کہتی ہیں کہ حضرت ابوبکر نے مجھے نماز میں جھکتے ہوئے دیکھا تو جھڑکا اور فرمایا کہ بدن کا جھکنا اور جھومنا خشوع نفاق ہے، یعنی دل کا خشوع اور بدن کا نفاق اور حضور قلب کا نہ ہونا ہے۔ منقول ہے کہ ایسے شخص کی نماز قبول نہیں ہوتی جس کا دل غافل ہو۔ نماز میں 4 حالتیں اور 6 اذکار ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ نماز میں 4 حالتیں یا حیتیں ہیں: قیام، قعود، رکوع اور سجدہ، اور 6 اذکار یہ ہیں: تلاوت قرآن، تسبیح، حمد، استغفار، دعا اور حضور پر درود بھیجنا۔ اس طرح نماز پوری 10 عبادتوں کا مجموعہ ہے۔ یہ 10 عبادتیں فرشتوں کے 10 گروہوں میں تقسیم ہیں، اور ہر گروہ 10,000 ملائکہ پر مشتمل ہے۔ اس طرح غور کرنے والی بات یہ ہے کہ نمازی کی 2 رکعت نماز کی عبادتیں جمع ہو کر 1,00,000 فرشتوں کی عبادت کے برابر ہو جاتی ہیں۔ بس خشوع و خضوع اور استغراق سے بڑھ کر اور کیا چیز ہو سکتی ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا کرے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ بسم اللہ الرحمن